खबर दें आपको, लाहौर में बागबानपुरा में एक और गिरने वाली छत स्कूल की निकली। स्कूल की इमारत में तोसी का काम जारी था। इस दौरान तामीर होने वाली छत गिर गई। हादसे के वक्त स्कूल में समर कैंप जारी था और बच्चे मौजूद थे। हादसे में एक बच्ची जान बहक हुई थी। खबर देते चलें आपको, लाहौर से एक और अफसोसनाक वाक़या, एक और स्कूल की छत गिर गई है। तफसीलात जान लेते हैं उमैर अफजल से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये लाहौर का इलाका बागबानपुरा है और इसमें जो वुमेन कॉलेज रोड है वहाँ पर एक निजी स्कूल में तोसीही काम का सिलसिला जो है वो जारी था और इसी सिलसिले में उसकी छत जो है वो गिर गई है, जिसके नतीजे में वहाँ पर जो समर कैंप लगा हुआ था स्कूल में और उसके नतीजे में जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो जख्मी हुए हैं। और इसी हादसे के नतीजे में जो है वो एक बच्चे की जो है ना वो यहाँ पर जाम बहक होने की इतलात हैं। ये जो छत गिरी है ये स्कूल की छत थी और स्कूल की बिल्डिंग का तोसीही काम जारी था और ये फर्स्ट फ्लोर पर अभी कुछ दिन कबल जो है वो लेंटर डाला गया था और उसके बाद जो है वो लेंटर को खोलने के बाद जो है वो उस पर दूसरी मंजिल बनाने का काम शुरू हुआ था और इसी दौरान ये वाकया पेश आ गया है। यहाँ पर जो अहले इलाका है उनसे जब हमारी बात उनका बताना है कि ये जो जख्मी होने वाले बच्चे हैं ये स्कूल से बाहर जो है वो खेल रहे थे, जिसकी वजह से जो है ना ये हादसा उनके ऊपर आया है और इसी नतीजे में जो है वो उनको जख्मी हुए और उन्हें चोटें लगी हैं। यहाँ पर अगर बात कर ली जाए तो यहाँ पर रेस्क्यू की बड़ी टीमें मौजूद हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू से जब हमारी बात होती है, रेस्क्यू हुकाम का ये बताना है कि मलबे तले दबे तमाम बच्चे और स्कूल टीचर्स को जो है वो बाहिफाजत निकाल लिया गया। ताहम रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अभी जारी है और तमाम तक मलबा जो है वो हटाने का काम भी जारी है। जल्द ही ये काम जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा। अच्छा उमैर, ये बताइए रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक कितने बच्चे जो हैं वो जख्मी हुए हैं? जी बिल्कुल, रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक ये बताना है कि यहाँ पर जो है वो 60 से 65 के करीब जो है वो बच्चों की तादाद थी। हम तमाम जो बच्चे हैं उन्हें यहाँ से रेस्क्यू कर लिया गया है। इब्तदाई इतलात के मुताबिक इस वक्त जो है वो तकरीबन 4 से 5 बच्चों की जो है वो जख्मी होने की इतलात है। ताहम कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्हें बिल्कुल मामूली खराशियाँ आई हैं, उन्हें इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद जो है वो घरों को भेज दिया गया, जबकि जो जख्मी होने वाले बच्चे हैं उन्हें जो है वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद फौरी तौर पर सर्विसेज हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। अच्छा उमैर, ये भी बताइएगा कि रेस्क्यू की कार्रवाई ताख़ीर से शुरू हुई या वक्त पर शुरू हुई और क्या ये ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है? जी बिल्कुल, रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक उन्हें इस वाक़े की इत्तला जो है वो 12:12 पर मिली और जिसके बाद रेस्क्यू टीमें जो है वो फौरी तौर पर मौका पर पहुंच गई और मौका पर पहुंचते ही रेस्क्यू एहलकारों ने जो है वो अपनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। जिसके बाद जो है अब तक रेस्क्यू हुकाम का ये बताना है कि तमाम तर जो बच्चे हैं, जो स्कूल टीचर्स हैं, जो स्कूल स्टाफ है, उन्हें मलबे से निकाल लिया गया है। ताहम यहाँ पर जो है रेस्क्यू ऑपरेशन अभी जारी है और मलबा हटाने का काम जारी है। रेस्क्यू काम का ये बताना है कि गली तंग होने की वजह से ऑपरेशन में थोड़ी ताखीर का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन जल्द ही रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो मुकम्मल कर लिया जाएगा। अच्छा उमैर, ये भी बताइएगा कि बच्चों के वालिदैन वगैरह जो हैं वो भी क्या इस मामले की नौयत को देखते हुए, हसासियत को देखते हुए पहुँच चुके हैं और अब क्या माहौल है वहाँ? जी बिल्कुल, यहाँ पर जो है वो अब तमाम बच्चों के जो वालिदैन हैं वो यहाँ पर पहुंचे थे। अब से कुछ देर कबल पेरेंट्स की बड़ी तादाद भी यहाँ पर मौजूद थी और उनसे हमारी बात भी, तो उनका बताना है कि ये वाकया जो है वो उनके लिए किसी बड़ी खबर से जो है वो कम ना था। उनके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा हैरानी और खौफ फैल गया था इलाका मकीनों में, क्योंकि इससे कुछ रोज कबल जो है वो लाहौर के इलाके में जो है वो एक ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से 14 बच्चा जाम बहक होने की जो है वो इतलात मिली थी और इसी खबर को लेकर ये जो पेरेंट्स थे, ये जो बच्चों के जो वालिदैन थे वो भी परेशान थे। उनका बताना है कि जैसे ही उन्होंने ये खबर सुनी तो वो फौरी तौर पर जो है वो स्कूल की तरफ भागे, लेकिन यहाँ पर जो है वो खुशकिस्मती इसके साथ जो है वो कोई खास बड़ा वाक़या नहीं हुआ। अभी तक जो है वो इतलात के मुताबिक सिर्फ एक बच्चा जो है वो उसकी जाम बहक होने की इतलात मिल रही है। ताहम अभी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल होने से कबल किसी भी किस्म की जो है वो जो डिटेल्स हैं वो रेस्क्यू काम शेयर नहीं कर रहे हैं। उनका बताना है कि जैसे ही रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लीजिएगा तमाम तरह तफसीलात जो है वो शेयर कर दी जाएंगी। अच्छा उमैर, ये भी बताइएगा कि जो बच्चा जाम बहक हुआ है उसके लवाहिकीन से बात हो सकी है, उसकी तफसीलात के बारे में कुछ पता चल सका है? जी बिल्कुल, जो बच्चा जाम बहक हुआ है उसकी उम्र जो है वो 8 साल के नाम से शनाख्त हुई है और उसका नाम जो है वो अब्दुल्ला जो है वो इस वक्त सामने आ रहा है और इसके मुताबिक जो है उनके पेरेंट्स यहाँ पर मौजूद नहीं है। ताहम हम उनसे रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अहले इलाका का ये बताना है कि बच्चा जो है वो यहाँ का इसी गली का मकीन था और जैसे ये खबर सुनी है तो उनके घर वाले जो है वो खासे परेशान इस वक्त जो है वो दिखाई दे रहे हैं। ताहम हमारी उनसे अभी रब्ता नहीं हुआ और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनसे रब्ता करें और उनके जो है ना वो उनके बारे में जान सकें। अच्छा उमैर, ये बताइएगा कि जो बागबानपुरा का इलाका है जिसमें ये स्कूल वाक़ है, क्या ये किसी मोहल्ले में स्कूल वाक़ था या शहरी इलाके में वाक़ था? जी बिल्कुल, ये बागबानपुरा का जो इलाका है ये जीटी रोड पर वाक़या है और ये एक गली के अंदर जो है वो निजी स्कूल वाक़या था और उसके अंदर जो है वो समर कैंप जो चल रहा था। हम महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से स्कूलों में जो है वो 30 जून तक समर कैंप लगाने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद जो है वो आज
بھی سمر کیمپ کی جو ایکٹیویٹیز جاری تھی، بچوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود تھی۔ اس ریسکیو کام کے مطابق تقریباً 65 کے قریب بچے جو ہیں وہ یہاں پر موجود تھے اور جنہیں ریسکیو یہاں سے کیا گیا ہے۔ ان کا یہ بتانا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے وہ جی ٹی روڈ پر موجود ہے، تاہم یہ اسکول جو ہے یہ اسپیسیفکلی ایک گلی کے اندر موجود ہے اور گلی خاصی تنگ ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ریسکیو اہلکار ہیں انہیں آپریشن کرنے میں جو ہے وہ خاصی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اچھا عمیر، یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے کہ گزشتہ روز بھی ایک افسوسناک واقعہ سامنے آیا، تو اب دوبارہ ایک اور واقعہ سامنے آیا، اس میں بھی اسکول کی چھت گری ہے، تو کنسٹرکشن کا کام جاری تھا جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں، تو کیا اسکول انتظامیہ کی جانب سے کوئی بچوں کو نوٹس جاری کیا گیا تھا یا بچوں کے حوالے سے اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ بالکل، یہاں سے جو ریسکیو ہونے والے بچے ہیں، جب ان سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ بتانا تھا کہ انہیں اس بلڈنگ کی کنسٹرکشن کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی اطلاعات نہیں دی گئی تھی اور بچوں کو اس بلڈنگ سے دور رہنے کی بھی کوئی جو ہے وہ اسکول انتظامیہ کی جانب سے کوئی نوٹیفیکیشن نہیں دیا گیا تھا۔ تاہم بچوں سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ بتانا تھا کہ جب یہ واقعہ ہوا تو انہیں اس واقعے سے متعلق بھی بہت دیر سے علم ہوا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بچے اس وقت جو ہے وہ خاصے پریشانی کا شکار تھے، بچے خوف و ہراس میں مبتلا تھے۔ تاہم یہاں پر جو ضلع انتظامیہ ان کے نمائندگان بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں اور ان کی جانب سے اس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ انتظامیہ کا یہ بتانا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ تمام تر جو بھی ملزمان ہوں گے اس واقعے کے پیچھے ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، تاہم واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے جو ہے وہ تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ تو یہ بتائیے گا کہ حکومتی وزراء میں سے، حکومتی نمائندوں میں سے اور متعلقہ ادارے کے جو حکام ہیں، کیا وہ جائے واقعہ پر پہنچ چکے ہیں؟ جی بالکل، یہاں پر جو ہے وہ سول ڈیفنس کی بڑی تعداد موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ریسکیو اہلکار ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب پولیس کی بڑی تعداد موجود ہے۔ یہاں سے پنجاب پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ اہل علاقہ کو جو ہے وہ جائے حادثہ سے پرے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ جو سول ڈیفنس کے اہلکار ہیں وہ اس واقعے کی جو ہے پوری جانچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس حادثے کی وجوہات کیا ہیں، کن وجوہات کی بنا پر یہ حادثہ پیش آیا۔ تاہم دوسری جانب جو ریسکیو اہلکار ہیں وہ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنا ریسکیو آپریشن بھی جاری رکھے ہوئے ہیں تاکہ جلد از جلد جو ہے وہ ریسکیو آپریشن مکمل کر لیا جائے۔ اگر خدا نہ خواستہ کہ ملبے کے تلے کوئی ٹھیک ہے، ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ عمیر، آپ ہمارے ساتھ رہے گا، آپ سے تفصیلات لیتے رہیں گے، آپ کو آگاہ کرتے چلیں۔ لاہور میں ایک اور افسوسناک واقعہ، بغبان پورہ میں ایک اور گرنے والی چھت اسکول کی نکلی۔ اسکول کی عمارت میں توسیع کا کام جاری تھا، اس دوران تعمیر ہونے والی چھت گر گئی ہے۔ حادثے کے وقت اسکول میں سمر کیمپ جاری تھا اور بچے موجود تھے۔ حادثے میں ایک بچہ جاں بحق ہوا ہے۔ حادثے میں 4 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ ایک افسوسناک واقعہ لاہور کے علاقے بغبان پورہ سے سامنے آیا ہے، جہاں ایک اور گرنے والی چھت اسکول کی نکلی۔ اسکول کی عمارت میں توسیع کا کام جاری ہے، اس دوران تعمیر ہونے والی چھت گر گئی ہے۔ حادثے کے وقت اسکول میں سمر کیمپ جاری ہے اور بچے موجود تھے۔ حادثے میں ایک بچہ جاں بحق ہوا، حادثے میں 4 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ افسوسناک واقعہ لاہور کے علاقے باغبان پورہ سے سامنے آ رہا ہے، جہاں پہ گرنے والی چھت اسکول کی نکلی ہے، ایک اور بچہ جاں بحق ہو گیا ہے اور 4 کے قریب بچے اس وقت زخمی ہیں۔ ریسکیو کی کارروائیاں اس وقت جاری ہیں، یہ مناظر بھی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ لاہور میں باغبان پورہ میں ایک اور گرنے والی چھت اسکول کی نکلی، اسکول کی عمارت میں توسیع کا کام جاری ہے، اس دوران تعمیر ہونے والی چھت گر گئی ہے۔ حادثے کے وقت اسکول میں سمر کیمپ جاری تھا اور بچے بھی موجود تھے۔ حادثے میں ایک بچہ جاں بحق ہو گیا ہے اور حادثے میں 4 بچے بھی اس وقت زخمی ہیں۔ افسوسناک خبر لاہور کے علاقے سے سامنے آ رہی ہے، باغبان پورہ میں واقع اسکول کی چھت گر گئی ہے۔ گزشتہ روز بھی افسوسناک خبر سامنے آئی تھی، جہاں پہ اسکول کا چھت گرنے کی وجہ سے 14 بچے جاں بحق ہو گئے تھے اور آج ایک اور اسکول کی چھت گر گئی ہے۔ یہ بھی لاہور کا علاقہ ہے، باغبان پورہ۔ اسکول کی چھت گرنے کی وجہ سے ایک بچہ جاں بحق بھی ہو گیا ہے، 4 بچوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ نمائندے کے مطابق اسکول میں رہائشی عمارت کا کام جو ہے وہ